बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कबीर, अम्मा और बाबा सो रहे हैं कि जाग रहे हैं? अम्मा बाबा सो रहे हैं। सुते हैं ने? हाँ जी। अच्छा, ओके माई, अल्लाह हाफिज। ओके बट मदर, अल्लाह हाफिज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जल फरजहुम अजमाइन। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ जी आप सब खैर आफियत से होंगे, तबीयत सेहत ठीक होगी। बहुत सारे मैसेजेस, बहुत सारे कमेंट्स आप लोगों के आ रहे थे कि जब भाई अपनी खैर खैरियत बता दें। कल भी व्लॉग आपने अजान के बाद एंड कर दिया। दिस इज़ टू इन्फॉर्म यू गाइज कि जब तक मेरी ज़िंदगी है, जब तक मेरी हयाती है, 9 मुहर्रम का व्लॉग इसी तरह अजान अली अकबर के साथ ही ख़त्म हुआ करेगा। क्योंकि जिसने वाक़या करबला पढ़ा है या जिसको वाक़या करबला का हल्का फुल्का सा नॉलेज है, चाहे किताबों से चाहे मेरे व्लॉग से, जिस तरह से भी है, उसको इस चीज़ का आइडिया होगा कि शब आशूर के बाद जो 10वीं की सुबह फजर के टाइम अजान अली अकबर होती है, उसके बाद कुछ रहता ही नहीं है, बोलने को कुछ रहता ही नहीं है, इंसान की बस रहती है। मैंने पिछले साल बोला, उससे पिछले साल भी बोला, लेकिन नाउ आई फील कि यार बस अजान अली अकबर के साथ ख़त्म कर दो। समझने वाला जो समझ जाएगा ना, उसके लिए वो काफ़ी होगा। एनीवेज, द थिंग इज़ कि अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। सारे कज़न ठीक हैं, सलमान ठीक है, शहदी ठीक है। आज 10वीं मुहर्रम है और आज के दिन पंचतन पाक का घराना सारा का सारा करबला में लुट गया। बीबियों की इज्जतें पामाल हुई, मेरे मौला का सारा कुंबा शहीद हो गया, सिवाय एक मौला के। वो भी आपको बताता हूँ, ये बात थोड़ी लंबी है, ये हम बैठ के कुछ देर बाद डिस्कस करते हैं। लेकिन अभी आप लोगों को सिर्फ इतना बताना है कि मैं बिल्कुल ठीक हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह। जंजीर ज़नी कर ली, सब ने वीडियोस वगैरह आप लोग देख ही रहे हैं टिकटॉक पे। मैंने तो नहीं जंजीर ज़नी कवर की, लेकिन आप लोग सोशल मीडिया पे देख ही रहे हैं, इधर से लोग बनाते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सब ने जंजीर मारे, सबके बड़े अच्छे बड़े बेहतरीन जंजीर लग गए। और एक रिक्वेस्ट करता हूँ यार, तुम लोग चलो इधर उधर की वीडियोस बनाते हो, जब इंसान अजान अली अकबर सुन रहा है, जंजीर ज़नी कर रहा है, मातमदारी कर रहा है, उस टाइम तो वीडियोस ना बनाओ यार, खुदा का खौफ कर लो। इतने लोगों ने वीडियोस बनाई हैं, ऑल ओवर द सोशल मीडिया वो चल रही है, यूट्यूब पे डाली हुई है, हमारे नेशनल टीवी चैनल चला रहे हैं यार। एक इंसान का अपना वो रिकत होती है उस टाइम पे, क्या खैर बहस ही फजूल है, कितनी दफा करेगा बंदा। सब ने जंजीर ज़नी की सिवाय शहदी के, क्योंकि वो कहता मैं नेक्स्ट टाइम जो है वो अगले साल करबला जाके जो है वो जंजीर ज़नी करूंगा शब आशूर पे। तो मैंने कहा यार ये काम ज़बरदस्ती का नहीं है, अगर तुमने करनी है तो ठीक है, नहीं करनी तो इट्स फाइन, नेक्स्ट ईयर कर लेना। पिछले साल उसने की थी। बाकी सबको अल्हम्दुलिल्लाह सही जंजीर लग गए हैं, सारे अपने अपने घरों में आ गए। सुबह 6 बजे सुबह 6 साढ़े 6 बजे हम लोग घर आए। घर आके मैंने फौरन शावर लिया, ऑयल लगवाया कमर पे, ऑयल लगवा के तो मैं मुंह के बल सो गया। अभी टाइम हो रहा है, कि टाइम हो गया भाई 12:30 का 1:10-15 हो गए हैं। जैसा कि मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया हुआ था कि मैंने जाना है हैदराबाद की तरफ। इस बार से मैं थोड़ा सा लेट हो गया हूँ। आई थिंक ज़ियारत जो है वो निकल आई होगी और जंजीर से इन्होंने कर ली होगी, मुझसे उठा ही नहीं गया। शायद वो पहले वाली जवानियाँ नहीं रही, या शायद कल हम थक बहुत गए थे। हाँ, एक बात करनी है जरूरी भाई, तू बात कर ले, क्या कह रहा है भाई? पिछले साल में आप भाई आपके साथ था। हाँ, इतना रखते हैं तो आज की 10 गुना ज्यादा। मैं आपको उसकी वजह भी बताता हूँ, रुक जाओ। मोमिन जो होते हैं ना, मोमिन ये हर आशूर पे ना पहली मुहर्रम से लेके 10 मुहर्रम तक डिवाइड हो जाते हैं, ठीक है। बहुत ज्यादा एक अवाम, एक बड़ी अवाम जो है वो सारी करबला चली जाती है, वहां जाके आशूर करती है, ठीक है। लेकिन इस साल बिकॉज ऑफ वॉर एंड ऑल दैट स्टफ, जो आप सबको पता ही है, जो जंग चल रही है, जिसकी वजह से बहुत सारे ज़ायरीन ऐसे हैं जो इस बार ज़ियारतों पे जा ही नहीं सके। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो एयरपोर्ट से वापस आए, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके वीज़े ही नहीं लगे, जो हर साल आशूर करबला में करते हैं, उनके वीज़े ही नहीं लगे, जिसकी वजह से सबका जो इस बार रुझान था वो अंदरून लाहौर की तरफ था, या फिर सखर रोडी की तरफ, या न्याज बेग, जो बड़े बड़े इलाके हैं जहाँ पर बड़ी जो है वो आपकी मजालिस वगैरह होती हैं, जुलूस निकलते हैं, ज़ियारत निकलती हैं, ठीक है। इसलिए इतना रश था जितना कोई झूठ बोले। इतना ओ भाई मैं लेट हो गया। इतना रश था जितना कोई झूठ बोले, ठीक है। मैं पिछले 20 साल से मोची में जंजीर ज़नी कर रहा हूँ, फ्रॉम लास्ट 20 ईयर्स। पिछले 20 साल से मोची में जंजीर ज़नी कर रहा हूँ। उससे पहले मैं वसनपुरे में करता था। मैंने आज तक इतना रश नहीं देखा। मेरा 2 बार सांस बंद होने लगा था जब हम जा रहे थे जंजीर मारने, और जंजीर मार के आ रहे थे। लेकिन जिसको अल्लाह रखे उससे कौन सके। अल्हम्दुलिल्लाह ऑल सॉर्टेड, जंजीर ज़नी हो गई। मैं आज के दिन के हवाले से थोड़ी सी बात भी करना चाहूँगा, लेकिन थोड़ी देर बात करूँगा। अभी हम न्याज बेग पहुँच गए, जाके देखते हैं
ہمارے حیدر نے ڈوگر نے زنجیر وغیرہ مار لیے یا نہیں مار لیے. اور رہی بات شہزی کی، تو شہزی نے مجھے کہا تھا کہ مجھے اٹھا دینا، ٹھیک ہے، لیکن موٹا جسم ہے، آپ کو پتہ تھک جاتا ہے، ٹھیک ہے، ایسے ایسے کر رہا تھا زنجیر مارے بغیر ہی، اس لیے میں نے اس کو نہیں اٹھایا. میں اٹھ گیا ہوں شاور وغیرہ لے کے. نیاز بیگ جو ہے وہ ہم انٹر ہو گئے ہیں، نیاز بیگ انٹر ہو گئے ہیں، بس ابھی پہنچتے ہیں، جا کے دیکھتے ہیں کہ زنجیر انہوں نے مار لی ہیں یا بھی مارنے ہیں. اس کے بعد آپ کو ملتا ہوں اور آج کا آپ کو پلان سارا شیئر کرتا ہوں. مجھے یاد ہے جو میں نے وعدے کیے ہوئے ہیں وہ آج اسی ولاگ میں نے انشاءاللہ پورے بھی کر رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اچھا جی، مجھے لگا تھا شاید میں زیادہ لیٹ ہو گیا ہوں، لیکن نہیں، الحمدللہ میں پہنچ گیا ہوں. ابھی اذان سٹارٹ نہیں ہوئی. حیدر سے بھی ملا ہوں، ڈوگر سے بھی ملا ہوں. اس بار ہماری جو چھت ہے وہ چینج ہو گئی ہے. لاسٹ ٹائم والی چھت پہ میں اس دفعہ نہیں جا سکا، لیکن جہاں پر ہوں یہ بھی بڑی اچھی جگہ ہے. علی کیا حال ہے بھائی؟ ٹھیک ٹھاک. علی میرے ساتھ ہی ہے. ابھی بس ود ان 5 to 10 منٹس اسٹارٹ ہو رہی ہے زنجیر زنی. باقی میں آپ کو نیاز بیگ کا ماشاءاللہ ہلکا دکھاتا ہوں. آج والی جو چھت ہے نا، یہاں سے ہلکا ہمارا پراپر نظر آ سکتا ہے کہاں تک جاتا ہے، ٹھیک ہے. جیسے ہی زنجیر زنی کر لیں گے پھر ملتے ہیں حیدر و ڈوگر. اچھا جی، یہ چھت نظر آ رہی ہے. لاسٹ ٹائم ہم اس چھت پہ تھے، ابھی وہ چھت ہمارے پاس نہیں ہے، تو ہم یہاں پر ہیں. یہ دروازہ آ گیا جہاں سے زلجنا برآمد ہوگا، اور بالکل دروازے پہ ہی حیدر اور ڈوگر دونوں ہوں گے. انفارچونیٹلی میں آپ کو ایگزیکٹ وہ اوپر سے نہیں دکھا پاؤں گا، لیکن ہلکا میں آپ کو دکھا سکتا ہوں. یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ سارا ہلکا ہے نیاز بیگ کا، کہاں تک جا رہا ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، جہاں تک کیمرے کی آنکھ جا رہی ہے وہاں تک ہم اس کو پراپر دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. بس ابھی اذان سٹارٹ ہوتی ہے تو کبوتر جو آپ لوگوں نے لاسٹ ٹائم ولاگ میں دیکھا تھا، کبوتر چھوڑے جائیں گے، ساتھ ہی زنجیر زنی سٹارٹ ہو جائے گی. السلام علیکم انوش بھائی، کیا حال ہے؟ یہ ہمارے انوش بھائی ہیں جی، جن کی چھت ہے. انوش بھائی تھینک یو سو مچ، آپ نے جگہ نکالی. اللہ پاک آپ کی ڈیوٹیاں، میرا مالک آپ کی ڈیوٹیاں قبول فرمائے. اچھا، صحیح لگ کے مولا پرسا قبول کرے، آپ کے بھی صحیح لگ کے. بازو شادو پہ زیادہ تو نہیں لگے، بازو پہ تو نہیں لگے زیادہ. چلو میرا مولا پرسا قبول کرے. نکلیے، بسم اللہ کریے. چلو نعرہ مارو. ادھر ہی جانا ہے ہم نے، ہاں کربلا جانا تم لوگوں نے. اٹھو بسم اللہ کرو. چلو جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ اکبر. اوکے جی، شکر اللہ الحمدللہ. نیاز بیگ کی زیارت بھی دیکھ لی. اللہ کی ذات کا جتنا شکر ادا کر لیں اتنا کم ہے کہ ایک اور سال جو ہے وہ تمام مومنین کو نصیب ہوا. اتنی مشکلیں، اتنے تھریٹ ہونے کے باوجود بھی، کیوں علی صاحب، رش ہر سال آپ بڑھتا ہوا ہی دیکھتے ہیں، کم ہوتا نہیں دیکھتے. میرے مالک کا بڑا شکر ہے. حیدر اور جو ڈوگر ہیں وہ اپنے اب زخم صاف کروانے چلے گئے آگے. میں اور علی بھائی اب جا رہے ہیں. علی بھائی کو ڈراپ کریں گے ہم گھر پہ ڈوگر. میں جاؤں گا پھر اپنے گھر. علی بھائی کو ڈراپ کر کے پھر بات کرتے ہیں. اوکے بھائی، اللہ حافظ، بائے بائے، ٹیک کیئر. چلو بائے بائے. اوکے بھائی، چلو جی. اچھا جی، علی کو ڈراپ کر دیا. حیدر کے زنجیر تھوڑے سے زیادہ لگے ہیں، ڈوگر کے بھی ماشاءاللہ بڑے خوبصورت زنجیر لگے ہیں. اور سب سے بڑی بات کہ ڈوگر کو نا اس بار ہاتھ چلانے کا موقع پورا مل گیا. پہلے اس نے دروازے پہ چلایا، میں آپ کو کیمرے میں تو نہیں دکھا سکا، لیکن پہلے اس نے دروازے پہ چلایا، اس کے بعد اس نے آگے بھی چلایا، اس کو ہلکا کھلا مل گیا. نیاز بیگ میں نا زنجیر مارنے مشکل بہت ہے. مشکل پتہ کیوں ہے؟ کیونکہ یہاں پر کوئی ترتیب نہیں ہے، لائن نہیں ہے، اسٹریٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے. سب نے ہی ایک ہلکا بنایا ہوا ہے، اور جیسے ہی انہوں نے وہ کبوتر چھوڑنے ہیں اور جیسے ہی زیارت برآمد ہونی ہے، زنجیر چل جانا، ٹھیک ہے. جتنا رش نیاز بیگ میں ہے اس طرح کا ہی رش اندرون میں بھی ہے. رش تقریباً سیم ہی ہوتا ہے، لیکن مشکل زیادہ زنجیر مارنا نیاز بیگ میں ہے. یہاں پر نا کوئی ترتیب نہیں ہے. یہاں پر بس شروع ہو گیا، کہیں ادھر سے زنجیر لگ جائے کسی اور کا، کوئی پتہ نہیں چلتا. ویسے خیر تو ادھر اندرون میں بھی زنجیر لگتے ہیں. رات کو علی کا زنجیر لگا ایک لڑکے کو ناک پہ، اس کا ناک کٹ گیا، بٹ اسٹل نیاز بیگ میں مشکل ہے. اچھا، اب سین ایسے ہے کہ میں نے جانا ہے گھر. شہزی کو میں نے نہیں اٹھایا اور اس کا ابھی تک فون بھی نہیں آیا. مطلب وہ نیند پوری کر رہا ہے، وہ تھک گیا تھا بیچارہ رات کو میرے ساتھ پھر کے نا. اب آپ کو پتا میں تو ہوں اسمارٹ باڈی، میرا ذرا اسٹیمنا تھوڑا سا زیادہ ہے، وہ ذرا موٹا ہے ساڈا پبلا، وہ تھک جلدی جاتا ہے. حیدر ڈوگر ہمیں ملیں گے شام کو انشاءاللہ. اگلی اپڈیٹ یہ ہے کہ مما نے رکھا ہوا فاقہ.
मम्मा की फाका कुशाई करवानी है जाके, ठीक है। 10 मुहर्रम का मेरा ख्याल है काफ़ी लोगों ने जो मुसलमान हैं उन्होंने रखा होगा फाका कुशाई मम्मा की करवाते हैं। और उसके बाद हाँ, जो मैंने प्रॉमिस किया हुआ था शाम गरीबा का, इंशाल्लाह आज मैं शाम गरीबा का जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर करूँगा। क्यों क्लियर करूँगा? मुझे पता है कि इस चीज़ को लेके मुझे बहुत लोग जो है वो टारगेट करेंगे कि तनु इंज कर देंगे, लेकिन मैं चीज़ ये क्लियर करूँगा अपनी इसी ज़िंदगी के अंदर। मुझे नहीं पता अगला साल मुझे मिलना है या नहीं मिलना, क्लियर करूँगा। क्यों क्लियर करूँगा? क्योंकि मैंने बहुत क्रिटिसिज्म, मैंने बहुत जो हैरेसमेंट है ना शाम गरीबा के नाम पे, वो बचपन में अपने स्कूल के टाइम पे फेस की है, और मेरे पास जवाब नहीं होता था कि यार क्यों, क्या। वो इतने पक्की के साथ आपको टॉन्ट मारते थे, ऐसे ऐसे फजूल बातें करते थे ना, मैं तो अपनी ज़ुबान से वो बातें निकाल भी नहीं सकता, ठीक है। तो इंशाल्लाह जितनी मेरी रजर फैमिली के बच्चे हैं ना, स्कूल के, कॉलेजेस के, जिनको इस हैरेसमेंट का सामना करना पड़ता है, वो आज मैं बड़ा सोना क्लियर कटा जो है ना वो निकाल दूंगा इंशाल्लाह। एक जगह पे नहीं, 5-5-6 जगह पे कैमरे लगा के प्रॉपर शाम गरीबान दिखाऊंगा, ताकि कल को आप लोग जवाब देने वाले बनो कि हाँ बेटा इधर आज सबूत के साथ बात कर, ऐसी कोई हमाकत ना करो। रोज़े मैशर जाना है, अल्लाह को शक्र दिखानी है। पहुँचते घर, अम्मा की फाका कुशाई करवाते हैं, उसके बाद शाम गरीबा वाला जो काम है ना वो थोड़ा सा अभी डिले है, 2 घंटे ज़रा मैं अभी आंख लगा दूंगा। और हाँ, अगर आप लोग देख रहे हो कि मेरा परना कहाँ पर गया, तो परना मैंने डॉक्टर को पहना दिया था, उसकी ब्लीडिंग बहुत ज़्यादा हो रही थी, जो उसने परना पहना हुआ था वो मेरा था। और हाँ, एक बात मैंने और क्लियर करनी थी कि 9वीं मुहर्रम की रात कह लो कि मुलाकात की रात थी। जैसे मैंने आपको कल को बताया था कि मेरे मालिक ने, मेरे मौला ने अपने जो खैमे के दिए हैं वो बुझा दिए थे, और कहा था कि जिसने जाना है वो चला जाए, उसकी जन्नत का जिम्मेदार मैं हूँ। ऐसा नहीं सोचना कि मैं अगर आज छोड़ जाऊँगा मौला का साथ तो जन्नत नहीं मिलेगी, मैं जन्नत का जिम्मेदार हूँ। जिसने जाना चला जाए। जब दिए ऑन किए तो सब के सभी बैठे हुए थे, कोई भी नहीं गया। आज जो 10वीं का दिन है, सख्त तरीन दिन ये है क्योंकि 4 बजे से पहले, अज़ान असर से पहले तमाम मौला का जो घराना था ना वो शहीद हो गया था। सबसे एंड पे मेरे मौला हुसैन शहीद हो गए, बीबियाँ अकेली रह गई, इज़्ज़तें पामाल हो गई। सिर्फ एक मेरे मौला जनाबे ज़ैनुल आबिदीन जो सारी बीबियों को लेके शाम की तरफ चल पड़े थे और फिर शाम पहुँचे थे। इसलिए 10 मुहर्रम का दिन, इससे सख्त दिन हमारी ज़िंदगी में कोई आ नहीं सकता, इस दुनिया में कोई हो नहीं सकता। पंजतन पाक का सारा घराना सिवाय बीबियों के और जनाबे ज़ैनुल आबिदीन साहब के शहीद हो गए थे। पहुँचते हैं घर पहुँच के मिलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हाँ जी काशिफ भाई, क्या हाल चाल? ठीक ठाक। अच्छा जी, काशिफ ने भी हमारे जो है ना पहली दफ़ा हमारे फर्स्ट टाइम नहीं, मैंने पहले मारे हुए। अच्छा, काशिफ ने भी तंजीब मारे हुए। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक है। अम्मा से मिला है अपनी? चलो शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। तो मेरी अम्मा तो मेरे पापा कितने उठे नहीं है अभी उठे, अच्छा फ्रेश हो रहे हैं। भाई 3:30 हो रहे हैं, 4 बजे फाका कुशाई का टाइम है, ठीक है। जो इफ्तारी का टाइम है वो 4 बजे का है, और मैं जाते हुए इसकी ड्यूटी लगा के गया था कि अम्मा और बाबा जब उठ जाएँ तो उनको काइंडली वो काम ना करने दें, क्योंकि दोनों की तबीयत इतनी खास ठीक नहीं होती। बस वो लोग, उनकी एक अकीदत है, उन्होंने फाका रखा हुआ है, अच्छी बात है, सभी रखते हैं। फाका कुशाई जो होती है ना 10 मुहर्रम की, फाका कुशाई के ऊपर कोई बहुत लंबे चौड़े दस्तरखान नहीं लगते, कोई फ्रूट चाट, दही भल्ले, समोसे पकौड़े नहीं आते। बस जो आपने खाना है, जिससे आपने इफ्तारी करनी है, वो सामान बनता है। हमने बनाए हैं जी, हटाना प्लीज़ भाई, ये आ गई जी दाल मसर, ठीक है, सारे घर वालों के लिए। उसके बाद आगे आ जाओ, ये आ गए जी उबले हुए चावल, ठीक है, जो हर साल हमारे घर पे फाका कुशाई के टाइम पे बनते हैं। और उसके अलावा जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट और लाजम चीज़ है वो है जी ठंडा मीठा दूध, ठीक है। ठंडा और मीठा दूध है जो कि शहजादा अली असगर की सबील है, ठीक है। जो सबसे छोटे बच्चे थे करबला के मैदान में जो शहीद हुए, 3:30 हो रहे हैं, 4 बजे इफ्तारी का टाइम होना है। मैंने तो रोज़ा नहीं रखा हुआ, मैंने तो फाका नहीं रखा हुआ, क्योंकि मैंने जंजीर मारे हुए थे और अज़ान के बाद तक मेरी ब्लीडिंग होती रही, तो मैं तो फाका नहीं रख सकता। हाँ, वो अलग बात है, नाश्ता मैंने सुबह का नहीं किया, वो मेरे नाश्ते का बंदोबस्त किया भाई। चलो जी बस ठीक है, नाश्ता कर लेते हैं, उसके बाद फाके कुशाई के दस्तरखान में मिलते हैं। ठंडा हुआ, चलो इसमें से एक गिलास जो है सारे पी लेंगे घर वाले, बकाया अपने दरवाजे पे ना, घर के दरवाजे पे इसको जो है तकसीम कर देंगे। नाश्ता करते हैं, उसके बाद जैसे ही इफ्तारी का टाइम होता है, अम्मा और बाबा के साथ आपको दस्तरखान पे मिलते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू मेरी जान, थैंक यू सो मच। हाय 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 हाय, आ गए जी चने, आ गए हलीम, आ गई, साथ मैंने मंगवाए हैं नान और साथ में है लस्सी, क्योंकि अल्लाह की कसम वीकनेस ही फील हो रही है। 2-3 दिन ज़रा डाइट मुझे अब छोड़नी पड़ेगी। अगर आप लोग सोच रहे हो कि परना कहाँ से आया, मैंने डोगर को दे दिया था, तो ये गुज्जर का है, ये मेरा नहीं है, मेरे वाला डोगर ले गया, ये गुज्जर का है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
लो जी 4 बज गए हैं, सिर्फ 5 मिनट रह गए हैं, इफ्तारी का टाइम हो गया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ओए बड़ा गर्म है यार। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू। दूध भी लेके आओ, पानी भी लाओ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गिलास ले आओ। थैंक यू। बिस्मिल्लाह। पानी तो फुल कर, पानी और लेके आ। मम्मा जी, पापा, अफ्तारी का टाइम हो गया, आजो। आओ जी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या हाल है? सारा बन गया, मैं नहीं कुछ भी आज हैं? मेरे बच्चे ने बनाया ना दस्तरखान। आपने पहले क्या कहा? मैंने कहा मैं कुछ भी नहीं किया, मेरे बच्चे ने बनाया। आप पहले क्या करते हो मम्मा? मैंने कुछ ना 2-4 काम गिनवाना क्या करते हो? चलो अच्छा जो भी कर दिया। अस्सलाम वालेकुम माय डियर पापा, हाउ आर यू? आप कल किधर थे? मोची नजर नहीं आए आप। मोची मैंने सा क्या, मैं फिर इधर आ गया सा। कितने? न्याज बेग? न्याज। न्याज बेग वहाँ पर यार गर्मी बड़ी होती है मोची में। पापा का ब्लड प्रेशर फिर आपको पता ज़रा ऊपर नीचे होता है, इसलिए इस बार लास्ट ईयर मेरे साथ ही थे, इस बार इन्होंने जो है ना वो न्याज बेग में 9 मरम की थी। हाँ जी आप ठीक हैं? सिर्फ 2 मिनट रह गए हैं आपकी फाका कुशाई में। बिस्मिल्लाह करें, फाका कुशाई करें, और अगर आपके अंदर हिम्मत है कोई थोड़ी सी, बट साहब आ जाओ बैठ जाओ, आपकी अपनी बेगम है, कसम से आपकी अपनी है। अच्छा जी, अगर हिम्मत है तो 10 मुहर्रम के हवाले से छोटा सा, ज़्यादा लंबा नहीं, 1-1.5 मिनट का, जितना कि मुझे मतलब जितना कि मैं बता सकता हूँ मैंने बता दी। ज़्यादा जो कटर उर्दू है मेरे से बोली नहीं जाती, आप प्लीज़ एक्सप्लेन कर दें छोटा सा ज़रा। 10 मुहर्रम रजबली टाइम देख के होया 4 बज गए जी। 4 बजे तक शाम असर तक मेरे मौला दे सारे शहीद हो गए। जितनी शहादतां सी 10 मुहर्रम ਨੂੰ ही हुई हैं। सब तो पहले जनाबे हुरदा बेटा, फिर हाशमे के सब तो मेरा मौला अली अकबर साहब जिन्हों की शहादत सुन के बंदे की जान ही निकल गई। अज मेरे मौला दे पुत्र की, भतीजे की, भांजे की, 32 साल खुराक मौला गाजी की, सब दी शहादत हो गई। सिर्फ मेरा मौला चौथा इमाम ज़ैनुल आबिदीन जिन्होंने मशीत खुदा दी वे तो बुखार सी, उन्होंने तो जहाद वाजिब नहीं सी, सिर्फ अल्लाह ने बचाना सी कि काफिला लेके कोई मर्द नाल चले, बीबियों को साथ लेके शाम जा सके। बेवा औरतां, यतीम बच्चे, काफिला पूरा, सिर्फ आज एक काफिला सलार मेरा मौला इमाम ज़ैनुल आबिदीन, मेरा गयूर इमाम, जिस तरीके ने मेरे मौला ने, मैं कहनी मौला हुसैन पाक दा काम आसान सी, मेरे मौला का काम बहुत मुश्किल। इन्होंने यतीम बच्चे भी संभाले, घोड़िया की दौड़ ते ऊंटां की दौड़ च बच्चे गिरते सी, मावां चुक के अपने सीने नहीं ला सकती सी, बच्चे की शहादत हो जाती सी। सब तो औखा जिहड़ा मेरा मार के मेरे मौला इमाम ज़ैनुल आबिदीन दा, जिन्हां दी हुण तो शुरू, जिन्हां दा काम हुण तो शुरू, शामे गरीबां दी रात, खैमे सड़े पे, लाशां ही लाशां, मावा अपने बच्चे दी लाशां देखण नहीं, कोई जगह नहीं, कोई साहिबान नहीं, गर्मी शिद्दत, पानी नहीं, प्यासे के यतीम बच्चे, या जो शामे गरीबां। सेम टाइम वही हो गया जी, 4 बज गए, सेम वही टाइम हो गया। मौला बीबियों को और बच्चों को लेके शाम की तरफ चल पड़े, और शाम गरीबा का सफ़र यहीं से स्टार्ट होता है। इसमें करें आप लोगों की इफ्तारी हो गई है, बिस्मिल्लाह करें। ये हम सिर्फ फाका जो हमने अपने मालिक की अपनी सोच में कि मेरे मौला शीर के प्यासे, असी उस हिसाब ने अपना अपना भुखा प्यासा रख के रोज़ा नहीं है कि इफ्तारी की थी, सिर्फ अपने मालिक दे नाल कि मेरा मौला हुसैन अपने बच्चे भांजे भतीजे समेत भुखे प्यासे जी, असी उन्हां दा कोशिश करदे कि असी भी उन्हां टाइम ते कर सकीए ना। बिस्मिल्लाह उन्हां नज़र करदे, उन्हां भुखे बिस्मिल्लाह करो, शहीदां नज़र करदे। बिस्मिल्लाह करो बट साहब। ये मेरे शहजादी ने सिगर दी सबील मां सदके जाए, भुखे प्यासे तो मारी जाओ बस। तू मुझे नुहा तो सुना, बड़ी देर तो क्या सुनाऊं? वो वाला नुहा जो सुनाता तुम्हें, तकसीर ही तो नहीं, 2 साल पहले सुनाया था। सुनाता हूँ, आप लोग करो, पानी पियो पहले, सुनाता हूँ। कोई बात नहीं, आप पढ़ो। आवाज़े बुलंदर सलावत, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जिल फरजहुम अजमाइन। तो गलती बताई हो तो माफ़ कर देना, बड़ी देर बाद पढ़ो। या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन या हुसैन। तकसीरत नहीं कोई सैयद दी, होया वैरी कुल जमाना है, तकसीरत नहीं
کوئی سید دی ہویا ویری کل زمانہ اج آخری رات مسافراں دی کل خبر کی ہو جانا تقصیر تے نہیں کوئی سید دی ہویا ویری کل زمانہ اونو من تے سی ازماتے سی اینو دل دے دکھڑ سناتے سی اینو من تے سی ازماتے سی اینو دل دے دکھڑ سناتے سی جیڑا مشکلاں نو حل کردا ہے پنج تن دا پاک کرانا ہے جیڑا مشکلاں نو حل کردا ہے پنج تن دا پاک کرانا ہے تقصیر تے نہیں کوئی سید دی ہویا ویری کل زمانہ ارمان حسن دی بے وعدے شاگند وچ بن کے لے آئے ہیں ارمان حسن دی بے وعدے شاگند وچ بن کے لے آئے ہیں مولاڑے پتر نو کی ویکھے سر سیرا ناتھ گانا ہے مولاڑے پتر نو کی ویکھے سر سیرا ناتھ گانا ہے تقصیر تے نہیں کوئی سید دی ہویا ویری کل زمانہ اج آخری رات مسافراں دی کل خبر کی ہو جائے اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وجل فرجہ دو گھنٹ لگا لو نا دو گھنٹ لگا لو بسم اللہ شہید علی کربلا صدقہ سیرت شام دا صدقہ بابا گلاس پورا کرو نا پاپا گلاس پورا کرو اچھا جی فاقہ کشائی ہو گئی کچھ ہلکا پھلکا سمجھ میں آ رہا ہے واقعہ کربلا کچھ سمجھ میں آ رہا ہے کہ اوپر سے جا رہا ہے اس ٹائم تک سب شہید ہو گئے سوائے ایک مولا زین العابدین کے علاوہ جو بیبیوں کو اور بچیوں کو لے کے کربلا سے شام کی طرف روانہ ہو گئے بہت مشکل کام ہے ان کے لیے دیکھنا بیبیاں بے پردہ بچے جو اونٹ سے گر رہے ہیں اور شہید ہو رہے ہیں مائیں ان کو اٹھا بھی نہیں پا رہی اور مولا خود بیمار ہے ان کو لے کے شام کی طرف جا رہے ہیں اس کا نام ہے شام غریبہ اب آتے ہیں پریکٹیکل چیز کی طرف ابھی 4:10 ہو گئے ہیں 8 بجے شام غریبہ سارے پاکستان میں سارے پنجاب میں سندھ میں ہر جگہ سٹارٹ ہو جاتی ہے ٹھیک ہے شام غریبہ کا ایک ماحول بنایا جاتا ہے لائٹیں بند ہو گئیں خیمے جل گئے سر کے سائیں شہید ہو گئے
ٹھیک ہے. بچے اونٹوں سے گر رہے ہیں اور شہید ہو رہے ہیں, مائیں ان کو اٹھا نہیں پا رہی. اسے کہتے ہیں شام غریباں, جس کا ایک ماحول کریٹ کیا جاتا ہے پورے پاکستان میں, ایران میں, عراق میں, ہر جگہ پہ جہاں جہاں پہ شام غریباں ہوتی ہے. ٹھیک ہے, ہمارے پاس 4 گھنٹے ہیں ابھی. 4 گھنٹے میں مجھے 2-4 کام ہیں وہ کر لیتا ہوں. اس کے بعد جو میں نے پلان کیا ہوا ہے انشاءاللہ وہ میں آپ کو ساتھ بیٹھ کے سب بتاؤں گا کہ شام غریباں جو میری نالج کے مطابق, آپ اس کو جا کے یوٹیوب, گوگل, کتابیں, ہسٹری دیکھ لیجیے گا. ٹھیک ہے, اور باقی پریکٹیکلی جو آپ لوگوں نے سنا ہوا ہے شام غریباں کے حوالے سے, اور لائیو ہو کیا رہا ہے شام, ویسے تو وہ لائیو بھی چلتی ہے ٹی ویوں پہ, بٹ اسٹل لوگ جو ہے وہ سنی سنائی باتوں پہ زیادہ اثر رکھتے ہیں نا, زیادہ اس کو انٹرٹین ہوتے ہیں اس بات سے. لیکن سنی سنائی بات سے آگے بھی اگر کوئی چیز ہے نا تو وہ ہے سوشل میڈیا, جہاں پر ہم بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, اور وہاں پہ بیٹھ کے ہم یہ چیز کلیئر آؤٹ کریں گے, اپنے بچوں کو ہراس ہونے سے بچائیں گے. ٹھیک ہے, ایک جگہ پہ نہیں, 2-2, 3-3, 4-4 جگہ پہ میں کیمراز لگا کے آج آپ کو شام غریباں دکھاؤں گا اسی ولاگ میں. ملتا ہوں آپ کو 2-3 گھنٹے کے بعد. السلام علیکم جی, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل فرجہم اجمعین. اچھا جی, شام غریباں کا ٹائم ہو گیا اور میں نے جو ایک چھوٹا سا ٹوسٹ آپ لوگوں کے لیے رکھا ہوا تھا, میرے چہرے کے اوپر مت یقین کرو, اور جو چہرہ میں ساتھ لے کے آ رہا ہوں, جو ایک چھوٹا سا سرپرائز بھی ہے آپ لوگوں کے لیے, اور کہہ لو کہ آپ سب ان کو بہت پسند کرتے ہیں, بہت پیار کرتے ہیں, میرے وہ آئیڈیل بھی ہیں. میں نے ان سے ریکویسٹ کی اور الحمدللہ انہوں نے میری ایک دفعہ کہنے پہ کہا کہ ہاں میں ٹھیک ہے فری ہو کر آ جاؤں گا, تو کال کر لیں. ٹھیک ہے, آپ ان پہ بھی یقین نہ کریں, مجھ پہ بھی یقین نہ کریں, میں لائیو بھی سارا کچھ دکھاؤں گا آپ کو. مطلب میں نے ساتھ ساری ریکارڈنگ بھی کی ہیں, 3-3, 4-4 لوگ میرے گئے ہیں. لیکن سب سے پہلے ان کی آنر میں ان کا جتنا شکریہ ادا کروں اتنا کم ہے. وہ کربلا بیٹھے ہوئے ہیں, اپنے اتنے مصروف ٹائم میں سے انہوں نے میری ایک کال پہ کہا کہ ہاں جب مرضی کال کر لینا. میرے ساتھ ویڈیو کال پہ رہیں گے, وہاں پر ان کا بیٹا ان کی ویڈیو بھی ریکارڈ کرے گا جو مجھے سینڈ کر دے گا, تاکہ آپ لوگوں کو ڈیجیٹل پلیٹ فارم اپنے رجب فیملی کے یوٹیوب کے چینل پہ دیکھنا آسان ہو جائے, اور سب سے بڑی بات اس چیز کو سمجھنا آسان ہو جائے. میں انہیں کال کرتا ہوں تاکہ آپ ان کو دیکھ لیں اور آپ لوگوں کو سمجھ میں آ جائے کہ میری کتنی کا ایفرٹ ہے اس چیز کو لے کے, کہ ہمارے بچے ہراس نہ ہوں اس چیز کو لے کے, ان کو ہر چیز کا پتہ ہو, ان کو نالج ہو ہر چیز کی. بیل جا رہی ہے, کربلا میں ہیں, وہاں پر ان کی روٹین بہت سخت ہے. ویسے بھی 10 منٹ پہلے بات ہوئی تھی, شاید ادھر ادھر کہیں ہوں گے. کال کٹ کی ہے, میرا خیال ہے کہ کال بیک کریں گے, مے بی مجلس پڑھ رہے ہوں, کیونکہ وہاں پر 3-3, 4-4 جگہ پہ مجلس پڑھا رہے ہوتے ہیں, بزی ہوتے ہیں. یس, کال ناؤ. بسم اللہ, اٹس رنگنگ اگین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. کیسے ہیں آپ, ٹھیک ہیں, طبیعت ٹھیک ہے؟ سلام مولانا حسین. حالت بتا رہی ہے کہ ابھی اذان کر کے آئے ہیں, ابھی مجلس پڑھ کے آئے ہیں. جی ابھی بس یہ مجلس عصر عاشور ختم ہوئی اور مجلس شام غریباں کا انتظار ہے. دعا کیجیے گا ہمارے لیے بھی, اگلا سال عاشور آپ کے ساتھ کریں انشاءاللہ. انشاءاللہ مولا سب مومنین کو یہ سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین. علامہ صاحب آپ کا بہت بزی شیڈول چل رہا ہوگا, آپ کے پاس ٹائم نہیں ہوگا ولاگز وغیرہ دیکھنے کا, لیکن 1 محرم سے لے کے 10 محرم تک اپنی ڈیوٹی جو میری ایک مولا نے لگائی ہوتی ہے وہ کمپلیٹ کی الحمدللہ. اور ایک چھوٹی سی بات تھی جو میں نے 2-3 محرم جو ہے لوگوں تک پہنچائی تھی, کہ شام غریباں کو لے کے ہمارے اسکول کالجز کے جو بچے ہیں وہ بہت ہراس ہوتے ہیں. جو میں بچپن سے ہوتا آیا ہوں, آپ کو تو اس چیز کو بتانے کی مجھے ضرورت ہی نہیں ہے, آپ کو آئیڈیا ہوگا کہ کیسی باتیں جو ہے وہ شام غریباں کو لے کے لوگ کرتے ہیں اور بچوں کو ہراس کرتے ہیں, اور بچوں کے پاس اس چیز کا جواب نہیں ہوتا. تو میں نے سارے اپنے ان بچوں سے پرومس کیا تھا, اپنے مومن بچوں سے, کہ انشاءاللہ میں 10 محرم جب شام غریباں کا ٹائم ہوگا, ایک تو الگ امام بارگاہوں میں جا کے آپ کو ہر چیز دکھا بھی دوں گا, اور ایک ایسا بندہ لے کے آؤں گا جس کے لفظوں پہ آپ کو یقین بھی آئے گا, اور وہ اتنی آسان الفاظ میں آپ کو چیز سمجھائے گا کہ آپ لوگوں کو اس کے بعد کسی سے ہراس ہونے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اور میں آپ کا جتنا شکر ادا کروں اتنا کم ہے کہ آپ نے اتنے شارٹ ٹائم پہ میرے لیے ٹائم نکالا ویڈیو کال کے لیے. اگر پاسبل ہے تو جتنا آسان لفظوں میں آپ سمجھا سکتے ہیں کائنڈلی شام غریباں کا مطلب ہمیں سمجھا دیں, بقایا ان کو ثبوتوں کے ساتھ ہر چیز دکھانا میری ذمہ داری. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلی بات یہ رجب کہ مولا نے اگر آپ کو یہ سعادت دی ہے کہ آپ کو لوگ دیکھ رہے ہیں, تو بہت بڑی اچھی بات ہے کہ آپ ان حقائق کو لوگوں تک پہنچائیں تاکہ امت کے درمیان جو غلط فہمی ہے اس کا ازالہ ہو سکے.
سب سے پہلی بات یہ ہے کہ اب جب سے سوشل میڈیا کا دور آیا اور AI کا دور آیا ہے، اب بچوں کے لیے بات پوچھنے کے لیے کسی کی ضرورت یا کسی کی محتاجی نہیں ہے. آج آپ AI پہ چیٹ GPT پہ اپنا کوشچن ڈالتے ہیں، وہ ریفرنس کے ساتھ آپ کو پورے کا پورا جواب دے دیتا ہے. آپ حق کو تلاش کرنا، سچ کی تلاش کرنا کوئی مشکل کام نہیں رہا. لائبریریاں جو ہے وہ آپ کی سمٹ کے آپ کی ڈیوائس پہ آ گئی ہیں. میں بچوں کو سمجھانے کے لیے یہ بات ضرور کہوں گا کہ ہمارے لیے دین میں سب سے اول جو درجہ ہے وہ یہ ہے کہ ہمیں خدا کیا کہہ رہا ہے، اس کے بعد ہمارے لیے رسول اللہ کی سیرت ہے، اور اس کے بعد کچھ ہے. خدا قرآن میں سورہ مبارکہ الحجرات میں فرماتا ہے کہ جب کوئی فاسق تمہارے پاس کوئی خبر لے کے آئے تو تم اس کی تصدیق کر لیا کرو. ایسا نہ ہو کہ تم کسی کو کوئی تکلیف پہنچا دو اس غلط خبر کی بنیاد پر. تو ہمیشہ قرآن نے ہمیں یہ بتایا ہے کہ آپ کے پاس کوئی بھی خبر آئے تو آپ پہلے اس کی تصدیق کریں. آپ کانوں سے سننے کے بعد اسے آنکھوں سے دیکھیں. رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب مکہ میں تبلیغ کا آغاز کیا تو مشرکین مکہ نے رسالت مآب کو پبلک سے دور کرنے کے لیے، کیونکہ معاشرے میں 3 طرح کے لوگ تھے، یا مرد یا عورتیں یا بچے، تو انہوں نے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر 3 طرح کے الزام لگائے. مشرکین مکہ نے معاذ اللہ رسول کو جادوگر کہا، کیونکہ عورتیں جادو سے ڈرتی ہیں تاکہ عورتیں رسول کے قریب نہ آئیں. انہوں نے رسالت مآب کو مجنون کہا تاکہ بچے رسول کو پتھر مارے. انہوں نے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم کو شاعر کہا تاکہ نوجوان قریب نہ جائیں. خدا نے قرآن میں ان تینوں الزامات کی خود مذمت کی. خدا نے قسم کھا کے کہا کہ میرا نبی مجنون نہیں ہے، میرا نبی شاعر نہیں ہے، میرا نبی جادوگر نہیں ہے. اور خدا نے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ معجزہ دیا. جو جادوگر کہتے تھے ان کے سامنے معجزے دیے، جو شاعر کہتے تھے ان کے سامنے قرآن پڑھا، اور جو رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ سمجھتے تھے کہ رسالت مآب جو ہے وہ معاذ اللہ مجنون ہے، خدا نے اسوہ کامل بنا کے ان کے سامنے نبی کی سیرت کو رکھ دیا. اب یہ ہے کہ ہم جب اپنی مجالس کربلا کے بعد یہ سلسلہ مجالس کا شروع ہوا ہے کہ مجالس کا مقصد شیعہ سنی مکتبہ فکر کے درمیان دیواریں کھڑی کرنا نہیں ہے. ہمارا مقصد ان مجالس کا یہ ہے کہ امام حسین علیہ السلام کو قتل کرنے والے یہودی یا عیسائی نہیں تھے، نام نہاد مسلمان تھے، اور یہ دعویٰ کرتے تھے کہ ہم رسول اللہ کا کلمہ پڑھتے ہیں. تو آج کیسے پتہ چلے گا کہ ہمارا شمار جو ہے وہ کن کے ساتھ ہے؟ وہ لوگ جو امام حسین کو قتل کر رہے تھے یا وہ لوگ جو امام حسین کے ساتھ قتل ہو رہے تھے؟ تو اگر تو ہم 1400 سال پہلے ہوتے تو ہم یقیناً شیعہ سنی کی تفریق سے نکل کے امام حسین کا ساتھ دیتے. آج ہم اس دور میں نہیں ہیں، تو آج ہم نے امام حسین علیہ السلام کا جہاں ذکر ہو رہا ہے، جہاں محفل ہو رہی ہے، اس میں شامل ہو کے اپنا شمار کروانا ہے کہ ہم امام حسین کے کیمپ پہ ہیں، ہم امام حسین علیہ السلام کے ساتھیوں میں. رہی بات ہونے والے اعتراضات کی، جو اعتراضات کیے جاتے ہیں، علامہ صاحب ایک چھوٹا سا یہ بھی ہے کہ واقعہ کربلا کو زندہ رکھنے کے لیے بھی یہ چیزیں بہت ضروری ہیں، ورنہ آج کل کا جو ٹائم ہے، جتنا سپیڈ سے ٹائم گزر رہا ہے، ماں مر جائے، باپ مر جائے تو 10 دن کے بعد بیٹا بھول جاتا ہے، بیٹی بھول جاتی ہے، کبھی یاد آ جائے تو آ جائے. اس طرح ہی ہے واقعہ کربلا. 14 سال پرانا، 1400 سال پرانا ہو گیا. اگر شیعہ پہلی محرم سے لے کے 10 محرم تک ایٹ لیسٹ، چلو کوئی مومڈیڈ شیعہ بھی اگر ہے، وہ سڑکوں پہ نہ نکلیں، لنگر نیاز نہ تقسیم کریں، ننگے پاؤں کربلا کی یہ مشی نہ ہو، تو میرا نہیں خیال کہ واقعہ کربلا بھی یاد رہ جائے گا آنے والی جنریشن کو. دیکھیں، خدا نے 1,24,000 انبیاء بھیجے، ان میں سے سب سے زیادہ مسلمانوں کو جس نبی کی نام اور سیرت یاد ہے وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام ہے، کیونکہ سال میں 1 دفعہ ان کے یاد میں سنت میں قربانی کی جاتی ہے. تو اللہ جس سنت کو زندہ رکھتا ہے اس لیے زندہ رکھتا ہے تاکہ وہ تذکرہ زندہ رہے. خدا حج میں صفا اور مروہ پہ کیوں دوڑاتا ہے؟ اللہ کو دوڑنا تو اچھا نہیں لگتا، خدا دوڑاتا یہ ہے تاکہ حضرت ہاجرہ کی سیرت زندہ رہے. خدا سنتوں کو زندہ رکھتا ہے، جنہوں نے اللہ کے دین کو زندہ رکھا ہوتا ہے خدا ان کی سنتوں کو زندہ رکھتا ہے. کربلا والوں نے دین کو زندہ رکھا تو اللہ آج شبیلوں کی صورت میں ان کی پیاس کو زندہ رکھ رہا ہے. آج ننگے پاؤں چلنے کی زینت میں آل محمد علیہ السلام کو اور کربلا والوں کی اس تکلیف، اس مصیبت کو زندہ رکھے ہوئے. رہنے والے اعتراضات جو ہے، جس کا آپ نے کہا کہ آپ نے وعدہ کیا ہے اپنے دیکھنے والوں کو کہ آپ یہ بتائیں گے، اور بچوں کو میں یہ بات کہوں گا کہ پہلی بات یہ ہے کہ آپ میرا بچے ہمیشہ ذہن میں یہ رکھیں کہ گناہ چھپ کے کیا جاتا ہے، اشتہار چھپوا کے نہیں کیا جاتا. ہم اپنی مجالس کا اشتہار چھپواتے ہیں، ہم اپنی مجالس کے لیے اعلان کرتے ہیں اور ببانگے دو لوگوں کو کہتے ہیں کہ ہماری مجلسوں میں آئیں، شام غریبہ میں آؤ، عاشورہ کی مجلس پہ آؤ، جہاں مرضی آؤ. گناہ چھپ کے کیا جاتا ہے، اشتہارات چھپوا کے نہیں کیا جاتا. دوسری بات یہ، گناہ دروازہ بند کر کے کیا جاتا ہے، دروازہ کھول کے نہیں کیا جاتا. ہم امام بارگاہوں کے شام غریبہ دروازے بند نہیں ہوتے، امام بارگاہوں کے دروازے کھلے ہوتے ہیں. جو ہمارے
हमारे नौजवान बाहर खड़े होते हैं वो जिस्मों की तलाशियां लेते हैं, अकीदों की नहीं लेते। اور نہ یہ پوچھتے ہیں کہ شیعہ کو سنی اندر آنے سے پہلے. وہ صرف سیکیورٹی میئرز کے لیے جسموں کی تلاشیاں لیتے ہیں, عقیدوں کی نہیں لیتے. وہ نہیں پوچھتے آپ اپنا آئی ڈی کارڈ دکھائیں گے آپ شیعہ ہیں تو پھر آپ اندر سے شیعہ نہیں تو آپ آ جائیں. سب کے لیے سب کو بلوایا جاتا ہے. اب رہا کہ فلسفہ کے شام غریبہ کا یہ کانسیپٹ کیوں ہے, یہاں پہ روشنیاں کیوں بجھا دی جاتی ہیں. دیکھیں ہر مسلمانوں کا ہر ایک مکتبہ فکر, چاہے وہ اہل سنت ہے چاہے وہ اہل حدیث ہے, وہ لیلۃ القدر میں چراغاں کرتا ہے, روشنیاں جلاتا ہے. اس لیے جلاتا ہے کہ اس رات میں قرآن آیا ہے, نزول قرآن کی رات ہے, خوشی کی رات ہے. تو مسلمانوں کے ہاں یہ فلسفہ پایا جاتا ہے کہ جب خوشی ہے تو پھر چراغ جلاؤ, روشنیاں جلاؤ, ٹھیک ہے. جب غم ہے تو پھر روشنیاں بجھاؤ. خوشی کے لیے روشنیاں خوشیوں کے لیے جلائی جاتی ہیں. آپ کسی گلی میں گزرتے ہیں, اگر لائٹیں لگی ہیں تو آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ اس گھر میں شادی ہو رہی ہے. اور اگر آپ کسی جگہ سے گزرتے ہیں اور اس گھر میں تاریکی نظر آ رہی ہے, اس گھر میں رونے کی آوازیں آ رہی ہیں, تو آپ کو فوراً پتہ چل جائے گا اس گھر میں کوئی نہ کوئی فوتیدگی ہوئی ہے, اس گھر میں کوئی نہ کوئی ڈیتھ ہوئی ہے. ہم 10 محرم 9 دن تک ہم روشنیاں لگاتے ہیں, ہم لوگوں کو بلاتے ہیں آئیں کربلا کو سمجھیں. لیکن کیونکہ 10 محرم امام حسین علیہ السلام کی قربانی کا دن ہے اور شام غریبہ رسول اللہ کے خاندان کا چراغ بجھ گیا تھا. امام حسین علیہ السلام کے لیے رسالت امام کی حدیث ہے جو اہل سنت مانتے ہیں, ان الحسین مصباح الہدی و سفینۃ النجات. حسین ہدایت کا چراغ ہے. تو رسالت امام نے جسے چراغ کہا تھا وہ کربلا میں چراغ امت نے بجھا دیا. امام حسین علیہ السلام کے خیام میں اندھیرا ہو گیا, خیام حسینی کو لوٹ لیا گیا, رسول پاک کی پاک بیٹیوں کے ہاتھوں میں رسیاں پہنا دی گئیں, نبی کی نواسیوں کو قید کر لیا گیا, امام حسین علیہ السلام کی بیٹیوں کو باپ کی لاش سے گزارا گیا. تو کیا یہ ساری کی ساری چیزیں میں آپ کے ولاگ کے ذریعے ان بچوں سے کہنا چاہتا ہوں کہ جو میں واقعات آپ کو بتا رہا ہوں, کیا یہ واقعات جو ہیں وہ تقاضا نہیں کرتے کہ ان واقعات کو اسی انداز میں منایا جائے؟ کیا یہ خوشی کا, اگر یہ خوشی کی بات ہے تو آپ خوشی کے ساتھ سیلیبریٹ کرتے ہیں. اگر تو آپ یہ چاہتے ہیں کہ رسول اللہ کی بیٹیوں کو قید ہونا جو ہے یہ خوشی ہے تو پھر سیلیبریٹ کرو. اگر یہ خوشی نہیں ہے, یہ غم ہے, تو پھر غم کی طریقے سے اس کو مناؤ. تو ہم اسی غم کی فضا کو قائم کرنے کے لیے, کیونکہ ایام غم جو 10 دن کے لیے ہم نے پرسہ دیا ہوتا ہے, شام غریبہ ایک ایسا لمحہ, ایک ایسا وقت ہے جو کربلا میں سب سے زیادہ مصیبت کا وقت ہے. اس سے پہلے بھی آل محمد کے گھر میں شہادتیں ہوئی ہیں, لیکن کسی نبی کی بیٹیوں کو قید نہیں کیا گیا, کسی نبی کی نواسیوں کو قید نہیں کیا گیا. شام غریبہ ایک بہت بڑا ظلم ہے, تو لہٰذا شام غریبہ کے اس ظلم کے خلاف احتجاج کرنے کے لیے, مظلومیت کے لیے اپنا ساتھ دینے کے لیے ہم امام بارگاہوں میں روشنیوں کو بجھا دیتے ہیں. ہم امام حسین علیہ السلام کے خیام کے اس جلنے کی غم میں ہم اپنے, کیونکہ امام حسین کے خیموں میں تاریکی ہو گئی تھی, اندھیرا ہو گیا تھا. امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے بعد خیام کو جلانے کے بعد والد محمد کے یتیم ریت پہ سہمے ہوئے بیٹھے تھے. تو اس تمام منظر کو ذہن میں رکھتے ہوئے ہم شام غریبہ چراغوں کو بجھاتے ہیں. میری اپنے بچوں سے جو اہل سنت اہل حدیث ہیں, یونیورسٹیز میں جاتے ہیں, کالجز میں جاتے ہیں, خدا را آپ کو اگر لوگوں نے دور کیا ہے تو آپ شام غریبہ کی مجالس میں ہم آپ کو دعوت دیتے ہیں. ایک بار چلے جائیں, ایک بار چلے جائیں. ہر ایک شیعہ نوجوان اپنے 2 شیعہ دوستوں کو لے کے شام غریبہ آئے, انہیں کہیں کہ آئیں, آگے اپنی آنکھوں سے دیکھیں کہ یہاں غم منایا جا رہا ہے, یہاں رسول کی بیٹیوں کا ماتم کیا جا رہا ہے, یہاں ان کے لیے آنسو بہائے جا رہے ہیں. آپ ماتم نہیں کر سکتے, آپ کالے کپڑے نہیں پہن کے جا سکتے. میں شیعہ قوم کا ایک ذاکر ہونے کی حیثیت سے آپ کے ولاگ کے ذریعے یہ کہتا ہوں, آپ نہ کالے کپڑے پہن کے آئیں, آپ نہ ماتم کریں, لیکن آپ مجلس میں ضرور آئیں, سننے آئیں, تھوڑی دیر دیکھنے آئیں. اس کا فائدہ میں آپ کے اس ولاگ میں بتا دیتا ہوں. اس کا فائدہ کیا ہوگا. جب حضرت ابراہیم کو آگ میں پھینکا جا رہا تھا تو ایک پرندہ اپنی چونچ میں پانی کا قطرہ لے کے آگ پہ جا رہا تھا. باقی پرندوں نے پوچھا کہ تم کیوں جا رہے ہو؟ اسے کہا آگ بجھانے کے لیے. اسے کہا اتنی میلوں میں لگی ہوئی آگ اس قطرے سے بجھے گی؟ اسے کہا نہیں بجھے گی. کم از کم اس قطرے کو آگ میں پھینک کے اللہ کو گواہ بنا لوں گا کہ میرا تعلق ابراہیم سے تھا, نمرودیوں سے نہیں تھا. آپ امام حسین علیہ السلام کی مجلس میں آئیں تاکہ آپ کاندھے پہ بیٹھے فرشتوں کو یہ لکھنے پہ مجبور کر دیں کہ آپ کا تعلق امام حسین کے ساتھ تھا, یزیدیوں کے ساتھ.
माशाल्लाह। तो आप शाम जुम्मा मजालिस में आए, आपके लिए कोई दरवाजे बंद नहीं होंगे, आपके लिए दरवाजे खुले होंगे। आप इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की जहाँ न्याज बनती है वहां खड़े होकर वो बनती हुई न्याज देखें। ये दरूद पढ़ के बनाई हुई न्याज है, ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मोहब्बत। आपको हजरत इस्माइल की एड़ियों से नीचे से निकला हुआ पानी आबे ज़मज़म अगर तबरुक लगता है तो इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फख्र इस्माइल है। ये सबीलों में पानी फख्र इस्माइल का है। ये नजर, ये न्याज इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के घर से निस्बत रखती है। तो लिहाजा अगर आपके ज़हन में जो एतराज है, आप अपने व्लॉग में, जैसा कि आपने मुझे बताया कि आप अपनी मजालिस में हर शाम गरीबा को, हर इमाम बारगाह की शाम गरीबा को दिखाएंगे, हम भी आपको एक वीडियो सेंड करेंगे जहाँ करबला में शाम गरीबा होगी, जहाँ हकीकी शाम गरीबा है। करबला में अभी थोड़ी देर के बाद शाम गरीबा की मजलिस होगी। उस शाम गरीबा की मजलिस के लिए हम आपको वीडियो, आप लाइव भी आएगी, आप उसको देखें, पूरी दुनिया को दिखाएं। और इंशाल्लाह वो वक्त दूर नहीं कि इंसान को बेदार तो हो लेने दो, हर कौम पुकारेगी हमारे हयात से। जज़ाकल्लाह। मैंने आपको सिर्फ इसीलिए बुलाया था, मुझे पता था आप इतने आसान लफ्ज़ों में समझा देंगे कि शायद मैं ना समझा पाऊंगा इससे। मौला आपकी ड्यूटी कबूल करें, इंशाल्लाह जल्दी मुलाकात होती है। थैंक यू सो मच, थैंक यू, थैंक यू, थैंक यू। इससे आसान लैंग्वेज में समझा नहीं सकता। लाइट्स बंद करना, लाइट्स ऑन करना, जो रेड कलर की लाइट्स हैं दुख की अलामत है, ठीक है, ना कि उस बकवासियात की जो बचपन से हम लोग सुन सुन के हरास हो रहे हैं। जवाब देने का टाइम नहीं था, जवाब देने की ताकत नहीं थी, जवाब दे नहीं सकते थे, इतनी नॉलेज नहीं थी, ठीक है। वो जो लाइटें शाइटें बुझाई जाती है ना, शबी कायम की जाती है। जैसे 12 रबीउल अव्वल पे हम पहाड़ियाँ बनाते हैं, खुशी मनाते हैं, समझ लो, उसी तरह से शबी कायम की जाती है। अभी भी यकीन ना करो, अभी जाओ, जो मैंने ड्यूटी लगाई अपने बच्चों की, देख के आओ। शामिल गरीबा तुम लोगों को सारा दिखाएंगे, थ्रू आउट दिखाएंगे, इमाम बारगाह बनने से लेके इमाम बारगाह खाली होने तक हो के आए आप लोग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद वज्जल फरजहुम अजमईन। अच्छा जी, आज है 10 मुहर्रम और रज्जू भाई ने एक बहुत ही बड़ा इनिशिएटिव लिया है, परवरदिगार उसको इसमें कामयाब करे। और वो इनिशिएटिव ये है कि उसने डिफरेंट इमाम बारगाहों की, डिफरेंट जगहों की उसने शाम गरीबा की जो है वो रिकॉर्डिंग्स निकालनी है, ताकि आप लोगों को, आप तक जो हक सच की बात है वो पहुंचाई जा सके। सबसे पहले अब क्योंकि रजू भाई के पास लड़के तो माशाल्लाह वाह हैं, जो हर जगह डिफरेंट जगह पे जाकर तो क्लिप्स ले सकते हैं, बट लड़की उसके पास सिर्फ मैं हूँ, तो मैं उसकी बहन होने के नाते पूरा एक ये जो उसका एक इरादा है, इसको उसमें उसकी हेल्प आउट जरूर करेंगे इंशाल्लाह। तो औरतों वाली जो साइड है, पूरी कोशिश करते हुए कि किसी भी औरत का चेहरा ना आए, हम आपको इंशाल्लाह औरतों वाली साइड का भी एक व्यू दिखाएंगे, ताकि आप लोगों को पता लग सके कि सच्चाई क्या है। इंशाल्लाह पहुंचते हैं, फिर मिलते हैं आपसे। हकीकी इमाम ज़मान के ज़हूर में तारीफ फरमा, हमें इमाम से मुझे दे दो खिलाने के लिए। और ये औरतों वाला साइड है। मेरा भी एक भाई जब कभी बस्ते से हम ले गए, बाबा उन्हें पानी पिलाने की हिफाजत फरमा। मसाइब कंप्लीट हो गए हैं और यहाँ पर मौलाना साहब की वीडियो भी नहीं चल रही, ठीक है जी। वो मर्दों की तरफ बैठे हैं, यहाँ पर कोई भी चेयर नहीं है मौलाना साहब के, आपको नजर आ रहा होगा। ये यहाँ पर मातम होगा और फिर वो वहाँ से एग्जिट हो जाएगी अभी थोड़ी देर में, ठीक है जी। मजलिस खत्म हो गई। 8:48 हो रहे हैं और ज़ियारत शुरू हो गई है, ठीक है। ये सब औरतों का वो एग्जिट है सामने। ये औरतें यहाँ से निकलना शुरू हो गई। साफ थे टिश्यू अंदर वाले में मैंने रखे। इमाम बारगाह ऑलमोस्ट फ्री हो गया है। ये सेपरेशन मैं आपको दिखाना चाहती थी। ये औरतों वाली साइड है सारी, ये पर्दा आगे वॉकवे है, फिर दरवाज़ा है, फिर पर्दा है, फिर वो मर्दों वाली साइड है, वो सारी मर्दों वाली साइड है। ये बीच में सेपरेशन है इनके। नहीं जी, ये सारा इमाम बारगाह फ्री हो गया। आपको खुश रखिए। ये औरतें जी निकल रही हैं मेन गेट से, ठीक है। बाबा हमारा इंतज़ार कर रहे हैं, हम भी निकलेंगे। आप जी जूता पहने नहीं जी, ये औरतें बच्चे सारे अपने घरों को निकल रहे हैं। एक सेकंड खाला। नहीं जी, ये औरतें बच्चे सारे जो है अपने घरों को निकल रहे हैं, गाड़ियाँ निकल रही हैं। अब हम जी चलेंगे अपने घर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम।
अस्सलाम वालेकुम जी, क्या हाल है सबका? ठीक ठाक है? अच्छा, जैसा कि आप लोगों को जो पता है कि हमारे भाई ने आप लोगों को एक चीज़ है कही थी कि शाम करीबा के हवाले से उसने जो आप लोगों को जो कहा था कि मैं सारा कुछ आप लोगों को गाइड करूंगा, जो मिथ्स और जो र्यूमर्स इस माशरे में वो बने हुए हैं कि जी वहाँ पे हरासमेंट होती है, जो भी होता है, जो स्कूल और कॉलेजेस के बच्चे हैं जिनको सही वाली तालीम नहीं दी जाती दीन के हवाले से, उनको सिर्फ बस इस चीज़ से जो है वो गुमराह किया जाता है कि जी वहाँ पे ये होता है, वहाँ पे वो होता है, वहाँ पे हरासमेंट होती है। उस सब चीज़ों को जो ना मिथ्स को क्लियर करने के लिए मैं जो है ना इस चीज़ में अपने भाई का साथ दे रहा हूँ। एक जो है ना जगह पे अपना सलमान है, एक जगह पे कोई और है, एक पे जब मैं हूँ। तो आज हम जा रहे हैं मिनाजुल हुसैन, एक अपना इदारा है, वहाँ पे जाके मैं आप लोगों को सारी आज की जो है ना वो शाम करीबन दिखाऊंगा और साथ साथ और आप लोगों को मैं जो है बता दूंगा कि भाई ये यहाँ पे होता है, जो आप लोग जो है सुनते आ रहे हो वो सब यहाँ पे नहीं होता। पहुँचते हैं आज की अपनी लोकेशन पे वहाँ पहुँच के आप लोगों को फिर मैं मिलता हूँ। अच्छा, ये मिनाजुल हुसैन का मेन गेट है, इधर से हम अंदर नहीं जा सकते, सिर्फ इंतज़ामिया के बंदे अंदर जा सकते हैं। इधर जो है औरतों के जगह है बैठने के लिए और मर्दों के लिए वो वहाँ जगह है, वो जो रास्ता आपको नज़र आ रहा है वहाँ से मैं आपको लेके जाता हूँ और सारा दिखाता हूँ। इधर से हम अंदर नहीं जा सकते, ये सिर्फ औरतों के लिए है। ये बारगाह मैंने आपको बताया था वो औरतों वाला गेट है और ये मर्दों वाला गेट है, और यहाँ से अंदर चलते हैं और बेसमेंट के अंदर शाम गरीबा मर्दों के लिए है, और ये वाली जो साइड है ना बेसिकली ये सारी औरतों की है और ये मर्दों वाली साइड है। यहाँ पे हम अपना जूता उतार लेते हैं। कल रात आई वो शाम शहीद आई जी अज रात ये शाम गरीबा है। कल रात हर बहन का बिरा मौजूद है, हर मां का पुत्र मौजूद है, हर बीबी का वारिस मौजूद है। जी अज रात किसी का बिरा कोई नहीं, किसी बीबी का पुत्र कोई नहीं, किसी बीबी का वारिस कोई नहीं, हर बीबी का ही कोई मैं। वाह हिजाबा, वाह हिजाबा, हाय हो साडा पर्दा। किबला मोहम्मद अब्बास कुमी साहब ने अल्लाह का याद बुलंद करे, मेरे रूहानी बापा वो पढ़ते हैं शाम गरीबा रात। चार ऐसे मुश्किल वक्त शाला किसे ते ना आवे। पहला अनेरी पे आती होवे, दुआ जलसा पे आना होवे, त्रिया आग लग जावे, चौथा कोई लुटे ना जावे। जो सब बीवियां और छोटे छोटे बच्चे रोते हुए मुंह से दिखते हुए खयाल से बाहर आए। जब हुसैन के करीब आकर इन्होंने हाथा किया, इतना जोर हुआ कि तमाम बीवियां और तमाम बच्चे बरस गए, लेकिन सैयदा ज़ैनब और सैयदा सकीना अपने मकाम पर कायम रही। बीवी को किले जाना भैया पे जाना पड़ा, सकीना के लिए हुसैन को कहना पड़ा बेटी सकीना चली जा, बेटी चली जा, मुझे छोड़, मैं अपनी आंखों के सामने तुझे तमाचे खाते नहीं दे सकता। और लाल वाले जब सकीना चली तो किस अंदाज में चली? बड़े सकून से पढ़ूंगा, बड़े सकून से। किस अंदाज में चली? आंखों में आंसू, बाबा की तरफ रुख है, ख्याल की तरफ जा रही है, उल्टे पांव जा रही है। एक लाख शामियों हुसैन की शहादत के बाद अनोखे अंदाज में हमें पुरसा देने के लिए आई। मैंने लफ्ज़ पुरसा अदा किया, अनोखे अंदाज में हमें पुरसा देने के लिए आए। आके दरवाजे पे रुके, या शिमर मलूम चीख कर कहा, और शामियों और कुफियों अब किसके डर से रुक गए? नहीं का अब्बास है, नहीं का अकबर है, कोई जवान बाकी नहीं है। जाओ जो जुलूस में है लूट। इतने
मिलना था, एक लाख तालिब हाथों में तलवारें लिए हुए खयाम के अंदर आ गए। जो सारा सामान था सब उन्होंने लूटा। लूटने के बाद हर एक तालिब ने अपने नेले की नौक के साथ हर बीबी की चादर उतारना शुरू किया। सेकंडों, अदाकारों, मुझे माफ कर, तो फांसी में है, मैं वहां से लेके पढ़ रहा हूँ मेरी बात, उसमें चिंतन है कि सबसे पहले जो बीबी लूटी गई है वो अली और बतूल की बेटी सैयदा ज़ैनब। अल्लाह अल्लाह आगे बढ़ा, बीबी को नेजा मारा, नेजा मारकर चादर उतारने की कोशिश की। कैसे कोशिश की? बीबी ने दोनों हाथों से अपनी चादर को पकड़ लिया। इस जालिम ने इतने नेज़े मारे, इतने तालियां मारे कि चादर तार तार हो गई। जिस फिक्र के लिए मैंने माफी मांगी थी, मेरा बार-बार आपको पर्दे में बैठकर ये मसाइल सुन रहे हैं। मेरा ईमान है, मैं उनको गवाह बनाकर ये फिक्र कह रहा हूँ कि अभी चादर लुटी ही थी, सज्जदा तस्बीह हुई थी, या इस जालिम की बीवी के कुत्तों पर नजर पड़ी। बस अब मैं नहीं पढ़ सकता। अगर मैं पढ़ दूं तो आप सुन नहीं सकेंगे। है हुसैन, है गनीम, है मजलूम, इसी कदर पर सज्जदा के कुत्तों पर अब मैं कुछ नहीं कह सकता। बस एक ही कहूँगा, जब कानों से मुद्दे उतर गए, ये उतर गए, मैंने कहा जब उतर गए तो बीबी की कानों की नमी फट चुकी थी, उनका खून जारी था, खाया खाना भाइयों की बहन ये अंधेरा था, कोई रोशनी नहीं थी, तमाम बुझा दे, आप समझ थे, काम तो आप बैठे, इसकी जरूरत नहीं है। आज रोज़े रसूल का चराग बुझा हुआ है, आज बतूल के घर का चराग बुझा हुआ है, आज फातिमा शुरा नाम के मकान पर लोगों के कह रही है, नाना नाना मेरा बाबा कहाँ गया? हाय शामे गरीब, हाय करबला, जब खाने चले बच्चियां और बेटे जिनको आग लगी थी दामन में, वो सब मैदान में दौड़े। जब दौड़े और खैमों की आग बुझ गई तो सैयदा ज़ैनब बहन उम्मे कुलसूम से कहा कि बहन, भैया ने वसीयत की थी कि मेरी शहादत के बाद मेरे यतीम बच्चों का ख्याल करना। जब आग लगी है, कुछ बच्चों के दामन को आग लग गई है, जो खाने से निकल कर चले गए। आओ उन्हें तलाश करें, नहीं पड़ता मसला, बस तो फिटनेस हो, आओ उन्हें तलाश करें। रसीना नहीं लबना बाबा मैं रुल गई अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं। जैसा कि आप सबको पता है कि शाम गरीबा है आज, और भाई ने सबको पहले ही कहा था कि जगह जगह पे ड्यूटी लगाऊंगा सबकी, तो उनमें से एक ड्यूटी मेरी भी है, जिसमें हमने शाम गरीबा की एग्जैक्ट रियलिटी बतानी है कि शाम गरीबा को क्या कहते हैं और इसमें होता क्या है। बहुत सी लोगों की मिथ्स बनाई गई हैं कि शाम गरीबा पे हर बच्चों को हरास किया जाता है, कोई इस तरह के गलत वगैरह मैच किए जाते हैं। इस चीज़ को क्लियर करने के लिए हम सब ने ड्यूटी बांट ली है, हम सब भाई की हेल्प कर रहे हैं। हम सब अपनी ड्यूटी करके हम सब प्रॉपर आपको दिखाएंगे कि क्या होता है शाम गरीबा वाली रात, क्या होता है एग्जैक्ट आप सबको दिखाएंगे, ताकि आप लोगों के माइंड में वो चीज़ें क्लियर हो जाएं। ये मर्दों वाली साइड की एंट्रेंस है, वो लेडीज़ वाली साइड की तरफ। ये यहाँ से हम खैमा से एंटर हो गए हैं। बहन उठा के नलाती जो लाश
زیرت کو صدا دی، ہر زیرت کو صدا دی، تجھ پہ چلتا دیکھ کر پھر کسی مشکل میں گھبرا آئی نام حسین، کون تھا جو مرنے والوں میں نہیں تھا خوب رو، بھولنے بیٹھی تو کس کس کی نہ یاد آئی حسین، لٹ گیا فاطمہ کا گھر، چھن گئی زینب کی چادر، لٹ گئے سکینہ کے گھر، باپ کے جاتے ہوئے بیٹی نے کہا تھا نیند آئے گی، خوشبو جو تیری پاؤں گی بابا، میں رات کو مقتل میں چلی آؤں گی بابا، سورج ڈوب گیا، بزر سعد پکارا، خیموں کو آگ لگا دو، خیموں میں لوٹ لو جو کچھ ہے اور آگ لگا دو، دو حکم ایک ساتھ دیے گئے، ایک خیموں کے لیے اور ایک ایسا حکم تھا کہ زینب تڑپ گئی، بسر سعد نے کاربوں کا طریقہ یہ ہے کہ جب مقابل کو قتل کر دیتے ہیں تو لاشوں کو پامال کرتے ہیں، لاشوں کو پامال کرتے ہیں۔ ایسے میں کسی نے امام صادق سے پوچھا یہ لاشوں کی پامالی کا واقعہ کیا تھا؟ امام صادق رونے لگے، کہنے لگے جب بزر سعد نے کہا گھوڑوں کی نال بندی کی جائے اور لاشیں پامال کیے جائے تو ایسے میں ایک بات تو یہ ہوئی کہ جب شہزادی زینب نے سنا تو طرف کے کافی صاحب کیا میرے بھائی کا لاشا بھی پامال ہے، کیا میرے بھائی کا لاشا بھی پامال ہوگا؟ فضا نے کہا بی بی میں کچھ اور تو نہیں کر سکتی مگر میں نے سنا ہے یہاں قریب کی پہاڑیوں میں ابو الحارث نامی شیر رہتا ہے، آپ کے بابا کا اس پر احسان ہے، اگر اجازت دیے تو میں اسے بلا لاؤں، شاید آقا کا لاشا پامال ہونے سے بچائے۔ فضا گئی آئی مگر فاصلہ بہت تھا، امام کہتے جتنی دیر میں شیر آیا سہمی ہوئی تھی بچی، اتنی سہمی ہوئی تھی کہ جب جناب سکینہ نے شانہ ہلایا تو آنکھیں کھول کے بچی نے بس اتنا کہا شیر یاد نہیں آؤ گے، زینب نے کہا سکینہ ہو گئی ازادار و مجلس شام غریب آگی، زینب نے کہا سکینہ باپ کے قدموں سے لپٹ کے سو گئی بیوی، میں تمہاری پھوپھی زینب ہوں، اے سکینہ تم تو باپ کے سینے
से कुछ कहा। कभी भी जब खेमों में आग लगी तो मैंने बाबा से कहा था, बाबा मैं रात को मख्तल में आ जाऊंगी। मैं मख्तल की तरफ चली और आवाजें देती हुई चली, बाबा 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 जलीला को पुकारो। तो इस सरकटे लाशे से आवाज आ रही थी, इलैया इलैया या बुलैया। बाबा पुपी अम्मा, मैं जो करीब आई तो मैंने देखा सरकटे लाशे में गर्दन की रगों से आवाज आ रही है, अरे मेरे शियो जब ठंडा पानी पीना तो मेरी प्यास पे जो ज़हमत कशे सलासिल है। पापा यार खेमा सा रात नहीं दे। ओए होए होए होए, हाँ जी हो आए हैं, देख आए हैं शाम गरीबां। ये होती है शाम गरीबां, गरीबों की शाम। बस कोई इसमें रॉकेट साइंस नहीं है, बस चूरन बिक रहा है लोगों का, वो बेच रहे हैं, साल से बिक रहा है। एक छोटी सी मेरी काविश थी कि जो हमारे बच्चे हैरास होते हैं या जो लोगों ने एक मिथ बनाई हुई है शियों को लेके, वैसे तो क्या शिया क्या नहीं यार, सिर्फ मुसलमान, कोई शिया नहीं, कोई सुन्नी नहीं, कोई वहाबी, कोई देवबंद नहीं, सिर्फ मुसलमान, एक अल्लाह, एक नीला आसमान, डेट्स इट। मुसलमान तो हैं कि नहीं हैं। एनीवेज, एक छोटी सी मेरी कोशिश थी जिसके लिए मैंने एफर्ट की और जिसने मेरा साथ दिया उसका मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। मेरा ख्याल है कि काफ़ी हद तक आपको जो शाम गरीबां हैं वो क्लियर हो चुकी होगी। और मैं एक चीज़ बता दूँ कि मेरी बहन ने जाके शाम गरीबां शूट की है, ठीक है। लेडीज़ किसी और को तो मैं नहीं कह सकता था, तो मैंने गज़ल को भेजा कि लेडीज़, उसने वैसे भी जाना ही जाना था, गज़ल ने जाके लेडीज़ साइड पे शाम गरीबां सारी शूट करके आप लोगों को दिखाइए कि आप लोग ये ना कहो कि जी लेडीज़ साइड नहीं कवर की, जेंट साइड कर ली है। बट साहब मम्मा की तरह मम्मा शाम गरीबा सुनेंगे, उसके साथ गई हैं काशिफ के साथ। लो जी, माँ मेरी भी गई है, खुदा का खौफ करें, यहीं पे रह जानी है हर चीज़। ये जो चूरन बिक रहे हैं इनके पैसे सब यहीं पे रह जाने हैं, जाना एट द एंड कब्र में ही है, अल्लाह के हजूर पेश भी होना, समझ लगी है। यहाँ पर मैं व्लॉग को एंड करूँगा, लेकिन हाँ व्लॉग एंड करने से पहले एक ज़रूरी बात करना चाहूँगा। ज़रूरी बात भाईजान ये है कि मैं अपनी तरफ से और अपनी जो एक 91-92 लाख बंदे की फैमिली है, रजब फैमिली, उस सब की तरफ से पंजाब गवर्नमेंट का जितना शुक्रिया अदा कर सकूं उतना कम है, ठीक है। पूरी शिया कम्युनिटी की तरफ से, पूरी मुसलमान कौम की तरफ से मैं शुक्रिया अदा करता हूं। इतने प्यारे इंतजामात थे पूरे पंजाब में, इतने प्यारे इंतजामात थे, इतनी साफ़ सड़कें थी, इतनी साफ़ सड़कें। हालांकि इतने ज़ायरीन निकले हों, इतनी गंद बला डलता है, बच्चे ज़ाहिर बात है जब सबके साथ होते हैं, फैमिलीज होती हैं, तो गंद जो है वो सड़कों पे आ जाता है। लेकिन इतनी फास्ट सर्विस थी, सड़कें साफ़ थी, फिर पानी के ब्लोर लगाए गए, पानी की सबीलें लगाई गई, सिक्योरिटी का इतना ज़बरदस्त इंतज़ाम। आज इस बार मुझे 20 साल हो गया मोची में और आज तक मेरी गाड़ी कहीं दूर खड़ी नहीं हुई, हमेशा अकबरी के दरवाजे पे खड़ी होती है, इतना रश लगा होता है। और इस बार एक गाड़ी क्या, एक साइकिल भी वहाँ पर नहीं मार रही थी, एक साइकिल तक वहाँ पर नहीं थी, दूर दूर तक सिक्योरिटी को लेके इतने कंसर्निंग थे इस दफ़ा। पंजाब गवर्नमेंट का जितना शुक्रिया अदा कर लें उतना कम है। थैंक यू सो मच। मेरा मालिक आप सबकी ड्यूटियाँ कबूल फरमाए और इसी तरह हमारे मुल्क के लिए जो बेहतर है वो होता रहे। व्लॉग को फिलहाल करेंगे यहाँ पर एंड। अपनी पूरी कोशिश की कि जितने हमारे ओवरसीज़ भाई बैठे हुए हैं, जितने अदर कंट्रीज़ में बैठे हुए हैं, पाकिस्तान में जो लोग नहीं जा सके ज़ियारत पे, उनको प्रॉपर हम कवर करके दिखा सकें। और मेरा मालिक सब की ड्यूटियाँ कबूल मंजूर फरमाए, सबकी मातमदारी, सबकी जंजीर जरी, एक एक रुपया जिसका लगा हुआ है ना, एक एक टाइम लगा हुआ है, जिसने को अपनी ज़ुबान से अच्छे अल्फाज भी निकाल लिए हैं, वो भी कबूल मंजूर फरमाए। पहली से लेके 10 मुहर्रम तक एक ड्यूटी लगी हुई थी, अल्हम्दुलिल्लाह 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 सुरखरू हो गया आज मैं उस चीज़ से भी। एक और साल, मेरे मालिक का बड़ा शुक्र है। अपना बहुत सारा ख्याल रखें। होती है मुलाकात कल इंशाल्लाह एक ऐसे व्लॉग के साथ जो कंट्रोवर्सीज़ को ब्रेक करेगी। मैं बस अभी बैठ के उसको प्लान करूँगा, फिर हमारे अपने घर में मजलिस आ रही है, उसकी भी प्लानिंग कर रही है। सी यू गाइस टुमारो, बाय बाय, टेक केयर, लव यू। पाकिस्तान जिंदाबाद, लब्बैक या हुसैन।